अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मोहम्मद जुनैद और मैं आज जो ये लेक्चर दे रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल से जिसका नाम है फ्यूचर स्टार। और ये मेरा पहला लेक्चर है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगेगा। मैंने स्टार्ट किया है फर्स्ट ईयर बायो से, जिसमें मैं इंशाल्लाह 1 बाय 1 टॉपिक आप लोगों को लिए हल करूँगा। और आज जो हमारा टॉपिक है वो सेल है। सेल क्या हो? देखो, सेल एक बुनियादी चीज़ है। हमारी ज़िंदगी जो चल रही है, जो हमारी जो बॉडी है, ये हमारी किस चीज़ से बने हैं? सेल से बने हैं। देखो, सेल क्या है? सेल इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ। सेल क्या है हमारे पास? वो स्ट्रक्चरल है। स्ट्रक्चरल मीन्स हमारी जितनी भी बॉडी है, आप प्लांट में देखिए, जितनी भी ऑर्गेनिज्म है आप उसको देख के, वो जितनी भी ऑर्गेनिज्म की जितनी भी बॉडी है वो सेल से बनी हुई होती है। और इसमें हमारे पास दो तरह के, एक प्रोकैरियोटिक सेल है और एक यूकैरियोटिक सेल है। और फंक्शन जो हमारी जो ज़िंदगी है, हम जो लाइफ बसर कर रहे हैं, हमारा जितना भी निज़ाम है वो हमारा सेल उसको कंट्रोल करता है। ठीक है, हमारा जितना भी निज़ाम है, क्योंकि हमारी सारी बॉडी सेल से बनी हुई होती है। तो उसमें हमारे पास दो तरह की सेल है, एक है प्रोकैरियोटिक सेल और एक है यूकैरियोटिक सेल। मैंने पहले से आप लोगों के लिए लिखा है ताकि आप लोगों का जो टाइम है वो वेस्ट ना हो कि मैं लिख लूँ और आप फिर दोबारा आप मेरे लिए इंतज़ार कर लो। ठीक है, तो प्रोकैरियोटिक सेल का मीन है प्रो मीन बिफोर, क्योन मीन्स न्यूक्लियस। ओके, इसमें हम क्या करते हैं, अब उसमें हम डिफरेंस देखते हैं कि प्रोकैरियोटिक सेल क्या होते हैं और यूकैरियोटिक सेल क्या होते हैं। आज हम सिर्फ उसका इंट्रोडक्शन करते हैं। ये बहुत बड़ा ये हमारे पास एक चैप्टर है, इंशाल्लाह 1 बाय 1 हम कर लेंगे। पहला जो इसमें डिफरेंस है, यहाँ पर प्रोकैरियोटिक सेल में जो होता है न्यूक्लियस इज एब्सेंट। इसमें हमारे पास क्या होता है? इसमें हमारे पास न्यूक्लियस नहीं होता है। और अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास न्यूक्लियस इज प्रेजेंट। यहाँ पर हमारे पास क्या होता है? न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। और दूसरा हमारे पास जो उसका है, डीएनए इज फ्रीली साइटोप्लाज्म। देखो, साइटोप्लाज्म, इसमें हमारे पास जो डीएनए होती है वो हमारे पास फ्रीली साइटोप्लाज्म में घूम रही होती है। ऐसी फ्रीली साइटोप्लाज्म में होती है क्योंकि उसके ऊपर कोई कवर या कोई उस पर कुछ भी नहीं होता। ओके, अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो वहाँ पर हमारे पास डीएनए कवर बाय द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो वहाँ पर जो हमारे पास जो डीएनए होती है, ओके, जो हमारे पास यहाँ पर जो डीएनए होती है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कवर में बंद होती है। वो एक महफूज जगह पर होती है। ओके, वो हमारे पास जिस तरह न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कवर, अगर हम न्यूक्लियस की बात करें, ओके, यहाँ पर हमारे पास तो न्यूक्लियस प्रेजेंट है, तो हमारे पास जो डीएनए होती है वो न्यूक्लियस के अंदर होती है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उसके ऊपर होता है। तीसरा जो हमारे पास इसका डिफरेंट है वो है 1 क्रोमोसोम। देखो, हमारे पास जो प्रोकैरियोटिक सेल में बहुत से लोग मुझे मैसेजेस कर रहे हैं क्योंकि वो कह रहे हैं कि हमारे पास प्रोकैरियोटिक सेल में हमारे पास क्रोमोसोम नहीं होता, लेकिन उसमें हमारे पास 1 क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है। और वो जहाँ पर प्रेजेंट होता है उसको क्या कहते हैं? न्यूक्लियोइड। वो जहाँ पर प्रेजेंट होता है, इसमें हमारे पास प्रोकैरियोटिक सेल में सिर्फ हमारे पास 1 क्रोमोसोम होता है। और हमारे पास जो, अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें, उसमें हमारे पास मोर देन 1 क्रोमोसोम पाए जाते हैं। क्योंकि अगर इसमें हमारे पास एक एनिमल या एक ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करता है कि उसमें कितने क्रोमोसोम है। जिस तरह अगर हम ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन में हमारे पास तकरीबन 46 क्रोमोसोम होते हैं। अगर हम इस तरह ऊँट की बात करें तो उसमें हमारे पास आई थिंक 96 क्रोमोसोम इसमें पाए जाते हैं। तो इस तरह हमारे पास जो ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करता है कि उसमें कितने क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन 1 से ज़्यादा होते हैं। लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल में हमारे पास सिर्फ 1 क्रोमोसोम होता है। तो फोर जो हमारे पास इसका जो डिफरेंस है वो है मेम्ब्रेन बोर्न ऑर्गेनिज इज एब्सेंट। इसमें हमारे पास जो मेम्ब्रेन बोर्न ऑर्गेनिज होती है वो एब्सेंट होती है। लेकिन अगर हम यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो वहाँ पर हमारे पास मेम्ब्रेन बोर्न ऑर्गेनिज आर प्रेजेंट। इसमें हमारे पास मेम्ब्रेन बोर्न ऑर्गेनिज प्रेजेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्म। ER का मैंने शॉर्टकट लिखा है, इसका मतलब है, E का मतलब है एंडोप्लाज्मिक और R का मतलब है रेटिकुलम। और इसमें हमारे पास बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे पास इसमें मौजूद होती है, लेकिन इसमें हमारे पास मेम्ब्रेन बोर्न ऑर्गेनिज नहीं होती है।
اور اس پروکیریوٹک سیل میں ہمارے پاس جو ریسپائریشن ہوتی ہے وہ ہمارے پاس میزوسوم میں ہوتی ہے، مطلب گلائکالسس ہوتے ہیں، الیکٹران چین ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں، وہ ہم بعد میں پڑھ لیں گے، لیکن جو ریسپائریشن ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس میزوسوم میں ہوتے ہیں۔ لیکن اگر ہم یوکیریوٹک سیل کی بات کریں تو وہاں پر جو ہمارے پاس جو ریسپائریشن ہوتی ہے وہ مائٹوکانڈریا میں ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہمارے پاس سیل سٹرکچر ہے، اوکے، ہم صرف آج اس کے سیل کے سٹرکچر کو دیکھتے ہیں، بعد میں ہم انشاءاللہ یہ سب 1 by 1 ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ اس کا کیا فنکشن ہے، یہ کیا کرتا ہے، اوکے۔ صرف آج ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ سیل کے اندر کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں، اوکے۔ تو فرسٹ جو یہ ہمارے پاس جو میں نے یہ لائن لگائی ہے اس کو ہم بولتے ہیں سیل ممبرین، یہ ایک پردہ ٹائپ کا ہوتا ہے، اوکے۔ انشاءاللہ اس میں ہم بہت مزید ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ یہ کیا ہے، یہ کس چیز سے بنا ہے، کہ ہم بہت ڈیٹیل سے پڑھیں گے، لیکن ہم صرف آج اس کا سٹرکچر دیکھتے ہیں۔ دوسرا ہمارے پاس یہ جو ہے یہ ہمارے پاس اس میں ہمارے پاس مائٹوکانڈریا ہوتی ہے، اوکے، اور یہ ہمارے پاس جو میں نے بنایا ہے یہ ہمارے پاس لائسوسوم ہے، اس کا کیا کام ہے یہ ہم بعد میں پڑھ لیں گے، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے، رائبوسوم ہے۔ اور یہاں پر دیکھو یہ ہمارے پاس، اگر ہم نے پروکیریوٹک سیل میں پڑھا تھا نا کہ وہاں پر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، نیوکلیس نہیں ہوتا ہے، اور یہاں پر ہمارے پاس کیا ہے، نیوکلیس، یہ ہمارے پاس یوکیریوٹک سیل کا سٹرکچر ہے، اوکے۔ تو یہاں پر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے، نیوکلیس ہوتا ہے، یہ ہمارے پاس کیا ہے، نیوکلیس ہے، اوکے، نیوکلیس ہے۔ تو اس پہ ہمارے پاس جو اس میں ہمارے پاس یہ جو پورس نظر آتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں، نیوکلیئر پور، کیونکہ ہمارے جو سیل کے نیوکلیس کے اندر کوئی چیز بھی آ رہا ہوتا ہے، کوئی چیز باہر جا رہا ہے، اوکے۔ نیوکلیس کا تو کوئی کام تو ہوتا ہے نا، جو کام کرتا ہے اس کو باہر جانا پڑتا ہے، تو اس کے لیے یہ میں نے کچھ کم بنائے ہیں، لیکن ہمارے پاس اس میں 1000 آف پورز ہوتے ہیں، اور اس میں ہمارے پاس اور جو یہ چیز ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں، نیوکلیولس کہتے ہیں، اوکے۔ تو یہاں پر تو اس کے بعد یہ ہمارے پاس نیوکلیس کی ڈائریکٹ یہاں پر ایک اس طرح تیلنماش شکل سا ایک سٹرکچر ہے جس کو ہم بولتے ہیں انڈوپلازمک ریٹیکولم، اوکے۔ میں نے ڈائریکٹ لکھ دیا انڈوپلازمک ریٹیکولم۔ اس پہ ہمارے پاس جو انڈوپلازمک ریٹیکولم ہے وہ 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک کو ہم بولتے ہیں اسموتھ انڈوپلازمک ریٹیکولم اور ایک کو ہم بولتے ہیں رف انڈوپلازمک ریٹیکولم۔ یہ ہم بعد میں ڈسکس کر لیں گے کہ اس کو ہم اسموتھ انڈوپلازمک ریٹیکولم کیوں کہتے ہیں، اس کو ہم رف انڈوپلازمک ریٹیکولم کیوں کہتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں، سیکریٹری ویزیکل بھی ہوتی ہے، یہاں پر ہمارے پاس گولجی ایپیریٹس بھی ہوتا ہے، اور سیل میں اس پر ہمارے پاس اور چیز بھی موجود ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مالیکیول اس میں بہت سے موجود ہوتے ہیں، لیکن ہم نے صرف آج اس کا سٹرکچر ڈرا کیا ہے، بعد میں ہم انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ اس کا کیا کام ہے۔ سیل ہر سیل ایسا نہیں ہے کہ باڈی میں یا کہاں پر ایک طرح کے سیل موجود ہوتے ہیں، باقی سیل کا کیا، ہر ایک سیل کا اپنا اپنا ایک فنکشن ہوتا ہے۔ تو آج کا یہ ہمارا ٹاپک ہے، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ میرے چینل کا نام ہے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا، فیوچر سٹار نام ہے اس کا۔ انشاءاللہ لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ انشاءاللہ اگر آپ کو کوئی کویسچن ہو، انشاءاللہ میں تو چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اس میں کوئی کویسچن نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی کویسچن ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، کمنٹ میں بتا دیجئے، جس کا انشاءاللہ میں 1 by 1 آپ کا جو کمنٹس ہے وہ میں دیکھ لوں گا انشاءاللہ۔